बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पावर एंड पुअर विद राजा जुल्फकार अली। जैसा कि आप जानते हैं, मैं दुनिया को दिखाता हूँ पाकिस्तान और पाकिस्तान को दुनिया। पाकिस्तान में बेशुमार ऐसी चीज़ें, ऐसे फिक्रे हम बोलते हैं जिनका वजूद बिल्कुल उसके उल्ट होता है, बरक्स होता है। जैसे वो अक्सर कहते हैं, यहाँ की अक्सर जो चीज़ें हैं उनको देखने के लिए सीधा नहीं बल्कि आप उल्टा लटके तो शायद वो चीज़ें आपको सीधी नजर आए। मसलन बेशुमार चीज़ें। मैं कल भी कुछ दोस्तों के पास बैठा था, पहले भी बैठा था। कोई भी बात फजूल हो जाए तो वो अक्सर कहते हैं बेफजूल गाल, बेफजूल बात। हालांकि बेफजूल लफ्ज़ नहीं, लफ्ज़ सिर्फ फजूल ही काफ़ी है। मतलब एक काम है वो फजूल है तो हमारे यहाँ उसको बेफजूल कहा जाएगा। इसी तरह और बेशुमार चीज़ें होती हैं। मतलब बात मैं थोड़ी सी सियासी करूँगा, साम्राज्य की करूँगा, माशरे की करूँगा, क्योंकि हमारा रोना पीटना तो यही है। तो इसमें और बेशुमार जो इसी तरह की वजूहात हैं जिसको यह कहते हैं कि बेशुमार चीज़ें अगर आपने सीधी देखनी है तो उल्टा लटक कर देखनी होंगी। तो उस चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए जनाब वो क्या कहते हैं, अब मैं क्या कहूँ, वैसे तो ये अब ये देखना रेत है, ये मुट्ठी में जैसे भी हो, ये थोड़ी सी वैसे गीली है लेकिन वो गिरती रहती है। वैसे ये गिर नहीं रही थी, कुछ देर रुक गई थी, जैसे अक्सर लोटे टूटते हैं। तो लोटों के बारे में, लोटे क्या हैं? अच्छा, हम बहुत ज़्यादा कहते हैं, बड़ी ज़्यादा बात करते हैं जी, ये लोटे हैं, वो लोटे हैं, जो पार्टी छोड़ कर चला जाता है उन पर तनकीद करते हैं, मजाक करते हैं। लेकिन उसके बावजूद उस हल्के के लोग उनके साथ वो इतने अटैच होते हैं, या उनके काम कराते हैं, या पर उनकी इंडस्ट्रीज होती हैं, या ज़मीनें होती हैं, जागीरें होती हैं, या असर होता है, या ताकत होती है, या जो भी वजूहात होती है, डर होता है, खौफ होता है, या मोहब्बत होती है, या पसंदीदगी होती है। तो इन वजूहात की बिना पर वो लोग उनके साथ अटैच होते हैं, लेकिन और वो अक्सर जीत जाते हैं, जिनको लोटे कहते हैं। लेकिन अगर आप यहाँ पर भी उल्टा होकर देखेंगे, उल्टा, तो आपको पता चलेगा कि असल गड़बड़ी इनको लोटे भाई क्यों कह रहे हो। इनको जो लेने वाले हैं लोटों के बेताज बादशाह, वो तो 2-3 है ना, 3 नहीं 4 हैं। तो उनकी कोई बात ही नहीं करता, उस तरफ कोई सोचता ही नहीं। वो लोटा हो गया, ये विकेट गिर गई। अच्छा, हर कोई जो है उसका यही अंदाज है कि आपकी पार्टी में कोई आ रहा है तो विकेट गिर गई, पार्टी छोड़कर कोई जा रहा है तो वो लोटा है। तो ये लोटा लोट पता नहीं नोट क्या, ये चलता रहता है। लेकिन यहाँ पर उल्टा लटकने की जो मैं बात कर रहा था वो ये थी कि आप अगर देखेंगे आपको ऐसा नजर आएगा, तो आपको क्या नजर आएगा? आपको फिर नजर आएगा आसफ अली जरदारी, आपको नजर आएगा नवाज शरीफ, आपको नजर आएगा इमरान खान, आपको नजर आएगा चौधरी शुजा। ये 4-5 लोग अगर लोटे लेने छोड़ दें तो लोटों की फैक्ट्रियां बंद। पाकिस्तान के सबसे बड़े लोटे खरीदने के, लोटे शामिल करने के ताजर नवाज शरीफ, आसफ जरदारी, इमरान खान, चौधरी शुजा जैसे लोग हैं, अपनी अपनी पार्टी के हिसाब से। उसमें बेशर ब्रोकन वो होंगे, शामिल करवाने वाले होंगे, शामिल होने वाले होंगे, निकलवाने वाले होंगे। वो सारी बातें अपनी जगह एक अहमियत रखती होंगी, उनकी एक हकीकत होगी। लेकिन जिस तरह मैंने आज कहा कि हर चीज़ को उल्टे होकर देखना है, और अगर उल्टा होकर देखना है तो चीज़ थोड़ी सी मुख्तलिफ है। इसी तरह ये जमहूरियत ठीक नहीं हो रही, ये एस्टेब्लिशमेंट जो है इसने आज तक इस मुल्क को चलने नहीं दिया 100% दुरुस्त। लेकिन यहाँ भी थोड़ा सा उल्टा होकर देखें, हर दफा ट्रक की बत्ती के पीछे कौन लगाता है, लगते कौन है? लॉलीपॉप कौन देता है, लेते कौन है? बेवकूफ़ कौन बनाता है, बनते कौन है? झूठ कौन बोलता है, उसको अपनाते कौन है, मानते कौन है? जो सच बताता है वो शिकस्त खा जाता है, उसको नहीं समझते तो वो कौन है? वो है इस मुल्क के अवाम, हम तुम, हम सब, मैं और आप, जिसमें मैं भी
جو میں بات کر رہا ہوں، کیونکہ میں بھی عام آدمی ہوں، میں بھی لوگوں میں آتا ہوں، میں بھی عوام میں ہوں، تو میں اپنی بات کر رہا ہوں. آپ سب کی نمائندگی اپنی ناکامیوں کی، خامیوں کی، بے وقوفیوں کی، نادانیوں کی، نااہلیوں کی، جہالتوں کی، نہ سمجھیوں کی، دھوکے کی، فراڈ کی، جو ہم کرتے ہیں، جو ہمارے ساتھ ہوتا ہے. تو جب تک ہم نہیں بدلیں گے کچھ نہیں بدلے گا. ایک آتا ہے، ایک جاتا ہے، ٹرک کی بتی کے پیچھے لگاتا ہے، یا ہم جس کے مرید بن چکے ہیں. دیکھیں، میں نے کبھی نہیں کہا اپنا پیر چھوڑیں، میں نے کبھی نہیں کہا اپنی جماعت چھوڑیں، لیکن اس جماعت کے جو نکات ہیں، نظریات ہیں، اس کا جو منشور ہے، یا اس کے جو خیالات ہیں، اس کی جو سوچیں، اس کے جو آئیڈیا ہیں، اس کا جو طرز سیاست ہے، اس کو تو مت چھوڑیں. اپنی جماعت میں اس پر بات کریں. آپ اکثریت میں ہوں گے، آپ زیادہ ہوں گے، وہ بات کریں گے تو وہ پارٹی کی قیادت اس وقت کی، جب بھی اس وقت وہ بے بس ہو جائے گی، لاچار ہو جائے گی، مجبور ہو جائے گی، وہ کچھ کر نہیں سکے گی، آگے نہیں بڑھ سکے گی، منجمد ہو جائے گی. اس کو پھر آپ کے لیے سوچنا پڑے گا. لیکن شکست ساری آپ سے کھائی جاتی ہے. آپ دوسروں کی باتوں پر لگ جاتے ہیں. بھیڑ چال ہے، ایک کوئی سوٹی لے کر، کوئی چیز لے کر ہمیں آگے بڑھ جاتا ہے. بہرحال جی، یہ باتیں کیوں کر رہا تھا؟ یہ اس لیے کر رہا تھا، آپ کو پتہ ہے الیکشن لیٹ ہوئے، الیکشن ڈیلے ہوئے، لیکن کل 11 کا اعلان ہوا عدالت میں، پھر وہ صدر مملکت سے ملے، اور اس کے بعد یہ اعلان ہو گیا کہ الیکشنز جو ہیں وہ 8 فروری جمعرات کو ہوں گے. اور اس پر صدر نے بھی دستخط کر دیے، اس میں الیکشن کمیشن نے بھی دستخط کر دیے، اور وہ سپریم کورٹ سے بھی تصدیق شدہ دستاویز بنے. اس ملک کی کتنی بری حالت ہے کہ الیکشن کرانے کے لیے بھی ہمیں اتنی مشکلات جو ہیں ان کا سامنا کرنا پڑتا ہے. غیر یقینی کی کیفیت ہوتی ہے. اب بھی وہ عوامل ہوں گے، لیکن اب تقریباً میرے خیال میں 94-95 دن ہے، تو اب الیکشن کمپین شروع ہو جائے گی، اور آگے سے الیکشن شروع ہو جائیں گے، اور بے شمار لوٹے ہوں گے، بے شمار لوگ پارٹیاں چھوڑیں گے، بے شمار لوگ نئی پارٹیوں میں جائیں گے، نئی جماعتوں میں جائیں گے، نئے نئے نظریات اپنائیں گے. پہلے والی جماعتوں میں تھے، اب ان کو گالیاں دیں گے، کوسیں گے، برا بھلا کہیں گے، نئی جماعتوں کی تعریف کریں گے. یہی ہماری عوام کی، ہمارے لوگوں کی تعریف ہے. تو تھوڑا سا سیدھے کی بجائے میں کہا اس دفعہ ایسا کرتے ہیں، الٹا ہو کر دیکھتے ہیں. تو الٹ کر دیکھیے، شاید تھوڑے سے حالات بہتر ہو جائیں گے. اذان شروع ہو گئی ہے، تو اس لیے اب تک اتنا ہی کافی. پاور اینڈ پور ود رائے ذوالفقار علی. اللہ حافظ.